बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ मैं हूं अजरा फैसल। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। इमरान खान से मुलाकातों के केसेस यकजा, अदालत का लार्जर बेंच बनाने का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान से जेल में मुलाकातों से मुतल्लिक तमाम केसेस यकजा करने और उनकी समाअत के लिए लार्जर बेंच तश्कील देने का हुक्म जारी कर दिया है। ये फैसला उस वक्त सामने आया जब सुप्रीडेंट अडियाला जेल की जानब से दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि इमरान खान से मुलाकातों के मामलात मुख्तलिफ बेंचेस में ज़ेर समाअत है और उनके फैसले में यकसानियत ज़रूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ के साथ दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत सुप्रीडेंट अडियाला जेल अब्दुल गफूर अंजम की नुमाइंदगी करने वाले वकील नवीद मलिक ने इस्तदा की कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से मुख्तलिफ बेंचेस में मुतअद्दिद दरख्वास्तें ज़ेर समाअत हैं, जिनकी वजह से जेल इंतज़ामिया को बार बार अदालतों में पेश होना पड़ता है। उन्होंने कहा कि अडियाला जेल के हज़ारों कैदियों के मसाइल देखने के बजाय जेल इंतज़ामिया को हफ्ते में 5 दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होना पड़ता है। अगर तमाम केसेस को यकजा करके एक लार्जर बेंच के सुपुर्द कर दिया जाए तो ये अमल तेज़ और मौसर हो जाएगा। अदालत ने वकील की इस इस्तदा को कबूल करते हुए तमाम केसेस को यकजा करके लार्जर बेंच के रूबरू समाअत के लिए मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया है। अदालत के हुक्म पर एक अदालती कमीशन भी अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुंचा। अदालती अमले में शामिल लॉ क्लर्क सकीना बानो जेल के गेट नंबर 5 से अंदर दाखिल हुई और बानी पीटीआई से मुलाकात की। कमीशन की जिम्मेदारी थी कि वो वकील मिशाल यूसुफजई की बतौर इमरान खान की कानूनी नुमाइंदा तस्दीक करे और इस हवाले से रिपोर्ट अदालत में पेश करे। ये कमीशन मिशाल यूसुफजई की दरख्वास्त पर भेजा गया था और उनकी हैसियत की तस्दीक के बाद रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा कराई जाएगी। इमरान खान को कैद में रखने के बाद उनसे मुलाकातों पर पाबंदी या उनके एसओपीज़ का पेचीदा होना एक हसास मौजू बन चुका है। अदालत की जानब से केसेस को यकजा करना इसलिए भी ज़रूरी था कि एक ही शख्सियत से मुतल्लिक एक ही नौइयत के मामलात को मुख्तलिफ पेजेस पर सुनने में पेचीदगी बढ़ सकती थी। ये भी हकीकत है कि इमरान खान की मुलाकातों के सिलसिले में मुख्तलिफ दरख्वास्तें दायर करने की बुनियादी वजह उनकी कानूनी टीम और उनके हामियों की बेचैनी है। इमरान खान की कानूनी मुश्किलात, उनके वकला की जेल में मुलाकातों की राह में हायल रुकावटें और हुकूमती इदारों की जानब से सख्त रवैया, ये सब इस मामले को मज़ीद हसास बना रहे थे। अदालती कमीशन का जेल में जाकर मुलाकात करना एक अच्छा कदम ज़रूर है, लेकिन इससे ये भी ज़ाहिर होता है कि इमरान खान की कानूनी टीम को किसी न किसी सतह पर मुश्किलात का सामना है। अगर उनके वकील मिशाल यूसुफजई की हैसियत पर भी एतराज़ात उठ रहे हैं तो इसका मतलब है कि इमरान खान की कानूनी दफाई हिकमत अमली पर दबाव डाला जा रहा है। इस वक्त इमरान खान की कैद न सिर्फ एक कानूनी मसला है बल्कि ये एक सियासी मुकदमा भी बनता जा रहा है। हुकूमत और अदलिया के फैसले आने वाले दिनों में मज़ीद वाज़ेह करेंगे कि इमरान खान को कानूनी तौर पर कितनी आज़ादी दी जाएगी और उनके सियासी मुस्तकबिल पर इसके असरात क्या होंगे। नाज़रीन, शेख वकास अकरम ने पेशावर में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुकूमत और रियासती इदारों के तर्ज अमल पर शदीद तनकीद की। उनका कहना था कि मुल्क इस वक्त सिविल मार्शल लॉ की कैफियत में है, जहाँ हुक्मरानों की तरफ से जबर और फस्तायत का राज है। उन्होंने निशानदेही की है कि कौम और हुकूमत के दरमियान एक वाज़ेह खलीज पैदा हो चुकी है, जिसकी वजह से दहशतगर्दी जैसे संगीन मसाइल मज़ीद पेचीदा होते जा रहे हैं। उन्होंने इमरान खान की गिरफ्तारी और 590 दिनों से उनकी मुसलसल हिरासत को गैर कानूनी और गैर जमहूरी करार दिया। उनका सवाल था, क्या पाकिस्तान इसलिए बनाया गया था कि यहाँ आज़ादी इज़हार राय दबाई जाए? क्या फस्तायत और जबर इस मुल्क की क़याम का मकसद था? शेख वकास अकरम ने हुकूमत के तर्ज अमल को अवाम दुश्मन करार देते हुए कहा है कि हुकूमत न सिर्फ मजलूमों की आवाज़ को दबा रही है बल्कि उस सोशल मीडिया कारकुनों को भी निशाना बना रही है। वकास अकरम का ये मौक़िफ़ भी सामने आया कि अगर हुकूमत और अवाम एक पेज पर हों तो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मौसर कार्रवाई मुमकिन है, लेकिन इस वक्त दहशतगर्द भी ये जानते हैं कि अवाम हुकूमत के साथ नहीं है। उन्होंने हुकूमत के गैर संजीदा रवैये को भी तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि इस तर्ज अमल से अवाम और हुक्मरानों के दरमियान फासला मज़ीद बढ़ रहा है। उन्होंने पीटीआई के सोशल मीडिया कारकुनों की गिरफ्तारियों और जबरी गुमशुदगियों की मजम्मत करते हुए कहा है कि अगर किसी ने कोई गलत काम किया है तो उसे कानूनी दायरे में रहकर कार्रवाई का सामना करना चाहिए, ना कि उसे अगवा किया जाए और अदालत में पेश भी ना किया जाए। वकास अकरम राजा ने मुल्क में जारी दहशतगर्दी की सूरत हाल पर भी तशवीश का इज़हार करते हुए कहा है कि 2022 के बाद दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है। उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कोई ऑपरेशन अवामी हिमायत से किया जाए तो तहरीक इंसाफ उसकी हिमायत करेगी, लेकिन किसी भी ऐसे ऑपरेशन को तस्लीम नहीं करेंगे जो जबर की बुनियाद पर मुसल्लत किया जाए। आखिर में उन्होंने कहा कि पीटीआई ऑन कैमरा मीटिंग में शिरकत करेगी
قومی سلامتی کے معاملات پر بات چیت کے لیے تیار ہے، لیکن حکومت کو عوام کی رائے کا احترام کرنا ہوگا۔ ان کا یہ اندیہ بھی تھا کہ اپوزیشن جماعتوں کا اتحاد عید کے بعد حکومت کے خلاف بھرپور احتجاج کرے گا، اور اس سلسلے میں مولانا فضل الرحمان سے بات چیت مکمل ہو چکی ہے۔ شیخ وقاص اکرم کی یہ پریس کانفرنس موجودہ سیاسی حالات کی ایک واضح عکاسی کرتی ہے۔ ملک میں سیاسی کشیدگی اور حکومتی جبر کے خلاف ان کے بیانات اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں شدید دباؤ میں ہیں اور انہیں سیاسی سرگرمیوں کے لیے مناسب مواقع فراہم نہیں کیے جا رہے۔ ان کا یہ کہنا کہ ملک میں سول مارشل لا نافذ ایک سنگین دعویٰ ہے جو حکومت کے طرز عمل پر ایک بڑا سوالیہ نشان لگاتا ہے۔ سیاسی کارکنوں، خاص طور پر سوشل میڈیا کارکنان کی جبری گمشدگیوں کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے ایک ایسے مسئلے کی طرف اشارہ کیا جو جمہوری اصولوں کے خلاف ہے۔ ان کے بیان کا ایک اور اہم نقطہ عمران خان کی مسلسل قید اور اس کے سیاسی اثرات تھے۔ 590 دنوں کی مسلسل حراست کے باوجود عمران خان کی مقبولیت میں کمی نہیں آئی، بلکہ ان کے حامیوں میں مزید اشتعال اور مزاحمت پیدا ہو رہی ہے۔ وقاص اکرم کی طرف سے دہشت گردی اور حکومتی پالیسیوں پر تنقید بھی ایک اہم نقطہ ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عوامی حمایت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جب عوام خود حکومتی پالیسیوں سے نالاں ہوں تو دہشت گردی کے خلاف مؤثر کارروائی کیسے ممکن ہوگی؟ آخر میں اپوزیشن اتحاد اور عید کے بعد ممکنہ احتجاج کی باتیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ حکومت کے خلاف ایک نیا سیاسی محاذ کھلنے والا ہے۔ اگر اپوزیشن جماعتیں واقعی متحد ہو گئی ہیں تو حکومت کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ یہ پریس کانفرنس اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ ملک میں سیاسی درجہ حرارت مزید بڑھنے والا ہے اور آنے والے دنوں میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کشمکش میں شدت آ سکتی ہے۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا ایک اہم اجلاس طلب کر لیا گیا ہے جو منگل کے روز قومی اسمبلی ہال میں منعقد ہوگا۔ اس اجلاس میں تمام بڑی سیاسی جماعتوں کے پارلیمانی رہنما اور ان کے نامزد نمائندگان شرکت کریں گے، جبکہ عسکری قیادت اور متعلقہ وزراء ملک کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دیں گے۔ یہ اجلاس ایسے وقت میں منعقد ہو رہا ہے جب ملک میں دہشت گردی کی ایک نئی لہر نے سر اٹھایا اور اس کے مقابلے کے لیے مربوط قومی حکمت عملی کی ضرورت پہلے سے کہیں زیادہ پڑ گئی ہے۔ اس پس منظر میں اجلاس کے چند اہم نکات درج ذیل ہوں گے۔ عسکری قیادت پارلیمانی کمیٹی کو ملک کی سیکیورٹی کے موجودہ چیلنجز اور ان کے ممکنہ حل سے آگاہ کرے گی۔ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا اور اس میں کسی ممکنہ بہتری یا نئے فیز کے آغاز پر غور کیا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے نیشنل ایکشن پلان 2 بنانے کی تجویز کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے لیے متفقہ پالیسی تشکیل دی جائے گی۔ سیاسی اور عسکری قیادت کی یکجہتی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ یہ اجلاس ایک ایسے وقت میں منعقد ہو رہا ہے جب ملک کو سیاسی اور سیکیورٹی محاذ پر غیر معمولی چیلنجز درپیش ہیں۔ سیاسی قیادت کے درمیان اختلافات اپنی جگہ، لیکن قومی سلامتی جیسے حساس معاملات پر متفقہ حکمت عملی بنانا ضروری ہو چکا ہے۔ اگر اس اجلاس میں تمام فریقین سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور باہمی مشاورت سے ٹھوس فیصلے کرتے ہیں تو یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ایک سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ اجلاس اپنی نوعیت کا ایک اہم اجلاس ہے کیونکہ اس میں سیاسی جماعتوں کو سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مل کر پالیسی سازی کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اس کی کامیابی کا انحصار اس بات پہ ہوگا کہ تمام جماعتیں اپنی سیاسی اختلافات کو پس پشت ڈال کر قومی سلامتی کے حوالے سے کوئی متفقہ موقف اختیار کر سکتی ہیں یا نہیں۔ پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف پالیسی میں ہمیشہ سیاسی عدم استحکام اور پالیسی کی عدم تسلسل رکاوٹ بنتے رہے ہیں۔ اگر واقعی نیشنل ایکشن پلان 2 بنانے پر غور ہو رہا ہے تو اس میں ماضی کی کوتاہیوں کا جائزہ لینا بھی ضروری ہوگا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی تبھی ممکن ہے جب تمام سٹیک ہولڈرز ایک پیج پر ہوں اور فیصلے زبانی بیانات تک محدود نہ رہیں بلکہ عملی اقدامات میں ڈلیں۔ یہ اجلاس محض ایک رسمی کارروائی نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس کے نتیجے میں ایک واضح، مؤثر اور عملی حکمت عملی سامنے آنا ضروری ہے جو ملک کی سیکیورٹی کی بہتری میں حقیقی کردار ادا کر سکے۔ اجازت چاہوں گی ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جہاں رہیں خوش رہیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔